अस्सलाम वालेकुम। मेरी नज़र से एक वीडियो गुजरी अरशद रील्स की, जो आपने भी शायद देखी होगी वीडियो। और उसमें उन्होंने कहा कि मुझे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़ोन आया। अच्छा, यहाँ पर मैं ये पहले बता दूँ, अल्लाह करे ये वीडियो जो अरशद रील्स तक पहुँच जाए, वो देखें। और जब बहुत से लोगों ने उन्हें इस वीडियो के ऊपर बताया है, रिव्यू दिया है कि ये वीडियो ठीक नहीं है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आप इस तरह से बात ना करें, तो उन्होंने बजाय इसकी इस्लाह करने की, उन्होंने कहा कि लोग मुझ पर तनकीद कर रहे हैं, लोग व्यूज़ के लिए कर रहे हैं, लोग वीडियो को समझ नहीं सके कि वीडियो में मैंने कहा क्या। मैं सिंपली आपको यहाँ पर बता देती हूँ कॉपीराइट की वजह से कि इन्होंने इस वीडियो में क्या कहा है। वीडियो में उन्होंने कहा कि मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ता था, तो मुझे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में नज़र आए। उन्होंने मुझे फ़ोन किया और कहा, अरशद, मेरी उम्मत के अमाल मुझ पर पेश किए जाते हैं, तो मुझे पता लगा है कि तुम मस्जिद बना रहे हो, तो तुम इस तरह करो, फ़लाँ जगह पर जाओ, वहाँ पर पैसे पड़े हैं, तुम निकालो, जब जहाँ ज़रूरत पड़े वहाँ यूज़ कर लो। तो इसके बाद उन्होंने कहा कि मेरी आंख खुल गई और मेरे हाथ में जो थे ना वो पैसे थे। फिर उन्होंने कहा कि ये मैंने ख्वाब इसलिए बयान किया है और ये बात मैंने वीडियो इसलिए बनाई है ताकि आपको बता सकूं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसको ख्वाब में नज़र आए वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होते हैं, और जो चीज़ दें वो हकीकत में उनके पास होती है। देखिए, इसमें कोई शक नहीं है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसको ख्वाब में नज़र आते हैं वो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही होते हैं, और शैतान उनकी सूरत इख्तियार नहीं कर सकता। लेकिन यहाँ पर आपने पूरे का पूरा ख्वाब एक झूठ बनाकर झूठा ख्वाब बयान करना, और वो भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, बेशक इस्लाह के लिए करें, बेशक मैं कहती हूँ उम्मत के इस्लाह के लिए ही आप झूठा ख्वाब बनाकर नहीं बता सकते। किसी सूरत भी आप हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक ऐसी बात नहीं कर सकते जो उन्होंने आपको नहीं कही, और आप उसको एक पूरा स्क्रिप्ट बनाकर आवाम के सामने पेश नहीं कर सकते कि कोई भी बात समझाने के लिए, कोई भी सही हदीस उनको बताने के लिए इस तरह होने लगे तो दुनिया का हर बंदा ये काम करने लगे। मैं आपको ये मुफ्ती साहब की एक जो है ना वो वीडियो दिखाती हूँ, आप देख लीजिए। मुझे हो सकता है मेरे चैनल पे कॉपीराइट भी आ जाए इनकी वीडियो लगाने से कुछ भी, लेकिन बात हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हो रही है। मैं क्लिप आपको लगा देती हूँ, आपने अगर पूरी वीडियो इनकी देखनी है वो भी देख सकते हैं। अगर आपको जो लोग देखें, जिन लोगों ने आपको ये बताया है ना कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक आपने ये जो वीडियो बनाई वो ठीक नहीं बनी, वो आपके हमदर्द हैं। वो आप ये ना कहें कि वो व्यूज़ के लिए कर रहे हैं, या देखें दुनिया गुजर जाएगी, पैसा भी आ जाएगा, सब कुछ आ जाएगा। आपकी वीडियोस अच्छी होती हैं, जो जितनी भी आप वीडियोस बना रहे हैं, मैं ये नहीं कहती कि गलत है, अच्छी वीडियोस होती हैं, लेकिन मेरी आपसे बहुत ही रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को डिलीट कर दीजिए। ये वीडियो आपकी बिल्कुल भी ठीक नहीं है, दुनिया आखिरत सब कुछ बर्बाद हो जाएगा, और अल्लाह ताला को आप क्या मुंह दिखाएंगे। पहले आप ये मुफ्ती साहब का बयान सुन लीजिए। देखें, मसला ये, अगर आखिरत की गिरफ्त, शर्मिंदगी, लानत और नदामत, रसवाई, पछतावे से बचना चाहता है तो इस झूठी इज़्ज़त को बचाने की कोई ज़रूरत नहीं है। वो लोगों के सामने करार करे, वाज़ेह तौर पे कहे कि मैंने अपने नबी पर झूठ बांधा है और मैंने गलती की है, मैं मादरत चाहता हूँ। बाकी अल्लाह ताला इज़्ज़त देने वाला है। ये इज़्ज़त और ज़िल्लत आपके हाथ में नहीं है कि इंसान इस तरीके से मतलब अपने झूठी इज़्ज़तें बनाकर ये समझे कि जी बड़ा मैंने कारनामा किया हुआ है। अगर अल्लाह ताला को मंजूर हुआ, इस इजहार के बाद भी अल्लाह ताला आपको इज़्ज़त दे सकता है। और अगर जलील ही करना मकसूद हो तो कितना ही पर्दा करके रखें, अल्लाह ताला किसी और तरीके से आपके लिए ज़िल्लत का सामान पैदा कर देगा। इसलिए नबी करीम पर झूठ बोलते हुए 10 दफ़ा सोचना चाहिए। ये जो झूठे ख्वाब बना बना के ख़वातीन व हज़रात लोगों के सामने बयान कर रहे होते हैं, गुनाह कबीरा के मुर्तकिब शदीद किस्म के, और इस पर आखिरत में सख्त गिरफ्त है और अज़ाब है। और वो भी खुसूसन नबी करीम के बारे में कहते हुए ज़बान नहीं अटकती है, ज़बान ना लड़खड़ाए, तो इससे ज़्यादा बेहयाई बातिनी लिहाज से और क्या होगी। तो ऐसे शख्स को चाहिए कि अपने नफ्स को ज़िल्लत पर पेश करे, तभी उसको इज़्ज़त हासिल हो सकती है। फ़ौरन बताएं और अल्लाह की बारगाह में तौबा करें, लोगों से भी माफ़ी मांगें जो आपने झूठी इज़्ज़तें हासिल करके जो मरकज़ महफिल बनने के नापाक अमल किया, इस पर भी लोगों से मुआफ़ी तलब की जाए। और हदीस मुबारका भी है कि जो शख्स मेरी तरफ उन झूठी बातें कहे वो अपना ठिकाना दोज़ख में समझे। वीडियो बनाने का मकसद ये है कि देखिए, आप सब भी समझदार हैं। मैं हैरान हूँ इस वीडियो के नीचे जो इनकी वीडियो है, कमेंट लोगों के देखकर, मतलब मिलियंस में व्यूज़ हैं और लोगों को शऊर नहीं है, लोगों को अपने दीन का ही नहीं पता क्या बात हो रही है, क्या हो रही है। अच्छा जी, सुभान अल्लाह लिखा हुआ है।
مطلب دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ بے شک میں بھی ہوں، کوئی بھی ہے، کوئی بھی مفتی ہے، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی بھی بات اگر وہ عوام کی اصلاح کے لیے ہی کرنا چاہتا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی بات اس طرح نہیں کہہ سکتے کہ ہاں جی ہمیں خواب میں اس طرح سے فون آیا، اب میں کہوں جی مجھے خواب میں فون آیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا، وہ کہتے اچھا نادیہ تم یہ کام کر رہی ہو، اچھا تم اس طرح سے کر رہی ہو تو چلو یہ کام کر لو، تو میں اینڈ میں ویڈیو کے کہوں کہ جی میں تو آپ سب کی اصلاح کے لیے، اور میں یہ بتانا چاہتی یہ صحیح حدیث اس طرح سے ہے، اس طرح سے نہیں ہے۔ تو اگر یہ سچی حدیث بھی میں بیان کروں گی اور میں اس سے پہلے اس طرح سے ایک جھوٹا خواب بناؤں گی اور آپ سب کو بتاؤں گی تو میں سخت گناہ گار ہوں گی۔ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق ایسی بات کہہ دوں گی، خدا نخواستہ نعوذ باللہ استغفر اللہ، کہ جو انہوں نے مجھ سے کہی ہی نہیں ہے۔ جو بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم، ویسے عام بھی اگر ہمیں منع کیا گیا ہے کہ ہم جھوٹا کوئی بھی خواب بیان نہ کریں کہ اس طرح سے دیکھا ہے خواب، عام خواب کی بات کریں، تو جب آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہیں گے۔ اچھا اس کے بعد بھی میں نے آپ کی ویڈیو دوسری دیکھی جو آپ نے بنائی تھی، وہ بھی میں نے پوری دیکھی، جس میں بجائے آپ اس کے کہ آپ اس چیز کی اصلاح کریں، آپ نے کہا کہ مجھے کسی مفتی کسی عالم کا فون نہیں آیا اس سلسلے میں، تو آپ نے کہا میں ٹھیک ہوں یا اس طرح سے۔ دیکھیں ہو سکتا ہے کسی بھی مفتی کسی عالم کی نظر سے آپ کی یہ ویڈیو نہ گزری ہو، آپ بجائے اس چیز کا ویٹ کریں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے، بجائے اس چیز کا ویٹ کریں کہ کوئی مفتی عالم آپ خود جائیں، خود جا کر پوچھیں کسی بھی عالم، ہاں جی یہ ویڈیو ان کو دکھائیں کہ یہ ویڈیو میں نے بنائی ہے، کیا یہ میں نے ٹھیک بنائی ہے، کیا یہ کام میں نے ٹھیک کیا ہے۔ دنیا دار مولوی سے نہ پوچھے، کہ کسی ایسے مولوی سے پوچھے گا جو ٹھیک ہو، عالم دین ہو، آپ اس سے جا کر پوچھیں یہ ویڈیو میں نے بنائی ہے کیا ٹھیک کیا ہے یا نہیں کیا، یقیناً وہ آپ سے یہی کہیں گے یہ آپ نے غلط کیا ہے۔ آپ کو اگر یہ کوئی بات بتا رہا ہے کہ یہ چیز غلط ہے تو وہ آپ کے کوئی دشمن نہیں ہے، نہ ہی آپ سے کوئی حسد کرتے ہیں، نہ ہی آپ کو کوئی جیلس ہوتے ہیں، نہ ہی وہ ویوز کے لیے اس طرح سے کر رہے ہیں۔ اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دینی، اچھا اتنے سال کے بعد جو ہے نا وہ یہ ویڈیو میں اب بنا رہی ہوں، آپ کو بتا رہی ہوں، تو یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ہو سکتا ہے آپ کو موقع دیا ہو، آپ جو ہے جائیں اپنی ویڈیو کو خود دیکھیں، انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، غلطی کی اصلاح کرنی پڑتی ہے، تو جو ڈٹ جاتا ہے وہ شیطان ہوتا ہے، یہ نہیں کہ غلطی ہو جائے اس پر ڈٹ جاؤ، یہ شیطان کا کام ہے، انسان کا کام نہیں ہے۔ تو آپ جو ہے بس اپنی اس ویڈیو کو ڈیلیٹ کر دیجئے، باقی اور کچھ بھی نہیں، یہاں پر آپ غلط ہیں۔ آپ اس ساتھ مجھے کامنٹ میں بتائیے گا، ہر انسان کی ایک رائے ہوتی ہے، لیکن حضور جو بات میں نے آپ کو مفتی صاحب کے تھرو بھی بتائی، ہو سکتا ہے کاپی رائٹ میرے چینل پر آ جائے کیونکہ کسی کی ویڈیو ظاہر ہے میں نے لگائی ہے، لیکن بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی، تو میں نے سوچا کہ بتاؤں سب کو، کیونکہ سب کہتے ہیں پھر پروف بتائیں، تو پروف اب ظاہر ہے پھر ویڈیو ہی دکھا سکتی تھی میں۔ اس کے علاوہ بھی بہت سی اور ویڈیوز یوٹیوب کے اوپر پڑی ہوئی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مطلب بارے میں اگر جھوٹا خواب بیان کیا جائے تو اس کے بارے میں کیا وعید ہے، اس کے بارے میں کیا بات ہے، تو وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، جا کر اپنی اصلاح کریں۔ دین کو کم از کم اتنا ضرور سیکھ لیجئے کہ آپ کی دنیا اور آخرت خراب نہ ہو۔ میں یہ نہیں کہتی کہ میں کوئی عالم دین ہوں یا کچھ ہوں، لیکن الحمدللہ سے اتنا دین آنا چاہیے کہ آپ کو صحیح اور غلط کی پہچان ہونی چاہیے۔ تو کامنٹ میں ضرور اپنی رائے دیجیے گا، ہو سکے تو ارشد ریلز جو ہیں بھائی ان کے پاس یہ ویڈیو ضرور ان تک پہنچا دیجیے گا تاکہ وہ اپنی اصلاح کر سکیں۔ تو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میں نے اپنی طرف سے کوشش کی ہے، اللہ پاک قبول کرے۔